हुकूमत ने अवाम पर बम नहीं पेट्रोल मिसाइल चला दिए। महंगाई में पिसी अवाम को धचका। पेट्रोल 5 रुपये 40 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 118 रुपये 9 पैसे फी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल की कीमत में 1 रुपये 27 पैसे फी लीटर इजाफे की मंजूरी। मिट्टी का तेल 87 रुपये 14 पैसे, लाइट डीजल 84 रुपये 69 पैसे फी लीटर हो गया। नई कीमतों का इत्तलाक आइंदा 15 रोज के लिए होगा। ओगरा ने पेट्रोल की कीमत में 11 रुपये 40 पैसे फी लीटर इजाफे की समरी भेजी थी। बड़े इजाफे पर शहबाज गिल की वजाहतें। कहते हैं वजीर आजम ने अवाम को हद दर्जा रिलीफ फराहम करने के लिए महज 5 रुपये 40 पैसे का इजाफा किया। अवाम चीख उठे, इजाफा वापस लेने का मुतालबा। अफगानिस्तान में पुरअमन सियासी हल के ख्वाहां हैं। अफगानिस्तान में अमन हमसाया ममालिक और खित्ते के लिए ज़रूरी है। हमसाया ममालिक के साथ तिजारत से लोगों का मयार ज़िंदगी बुलंद होता है। वज़ीर आज़म का पाक उज़्बेक बिजनेस फोरम से खिताब। कहा उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तारीख़ी और सकाफ़ती ताल्लुक़ात हैं। दोनों मुल्कों के तिजारती ताल्लुक़ात को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। दौरे उज़्बेकिस्तान के दौरान वज़ीर आज़म अहम मुलाकातें करेंगे। ताशकंद में वज़ीर आज़म इमरान खान के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब। दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। वज़ीर आज़म को गार्ड ऑफ ऑनर पेश। उज़्बेक सदर ने वज़ीर आज़म का काबीना अरकान से तारुफ कराया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान तिजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। नवाज शरीफ को कैद में कत्ल करने की साजिश की गई। कश्मीर को भारत की झोली में फेंकने की साजिश अमेरिका में की गई। मरियम नवाज के इल्जामात। कहा इमरान खान की सुबह शाम नवाज शरीफ के नाम से होती है। यौम हिसाब करीब है, अवाम तुमसे हिसाब लेंगे। अगर इलेक्शन चोरी करने की कोशिश की तो कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहोगे। अगला इलेक्शन हारता देखकर इंतखाबी इस्लाहात याद आ रही हैं। इलेक्शन रिफॉर्म्स कोई RTS या कोई मशीन नहीं होती। इंतखाबी इस्लाहात सिर्फ और सिर्फ अवाम की ताकत होती है। आखिरी वोट की गिनती तक पोलिंग स्टेशंस पर पहरा देंगे। मुखालिफिन का धांधली का शोर असल में इनकी हार है। मरियम सफदर हर बात में गलत बयानी से काम ले रही हैं। पर्ची चेयरमैन बड़के मार रहे हैं। इमरान खान ने अमेरिका को ललकारा तो फरजंदे जरदारी CV लेकर पहुंच गए। मुराद सईद का आज़ाद कश्मीर में जलसे से खिताब। कहा अपनी करप्शन बचाने के लिए कभी गला खराब तो कभी पेट खराब का बहाना करके लंदन भागना चाहते हैं। पहले जो दवाई लेने गया अब तक वापस नहीं आया। मुल्क में कोरोना केसेस और अमवात में तेजी से इजाफा। मुस्बत केसेस की शरह 5.2% हो गई। गिलगित में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 23%, मुजफ्फराबाद में 21%, कराची में 19.2%, इस्लामाबाद में कोरोना फैलाव की शरह 6.2 और रावलपिंडी में 11.2% रिकॉर्ड। पेशावर में कोरोना के फैलाव की शरह 9.4% रिकॉर्ड। मुल्क में मोहलिक वायरस से मजीद 47 अफराद इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 22,689 हो गई। 24 घंटों में 48,910 टेस्ट किए गए। 2,545 अफराद में वायरस पाया गया। मुल्क में कोरोना के बढ़ते केसेस, अस्पतालों पर बोझ बढ़ने लगा। सरबराह NCOC असद उमर ने कहा है कि भारतीय वेरिएंट ने खित्ते के कई ममालिक में तबाही मचाई है। शहरी SOPs पर अमल करें और जितनी जल्दी हो सके वैक्सीन लगवाएं। डॉक्टर फैसल का ईद उल अजहा पर पाबंदियों का इंदिया। मुआविन खुसूसी का कहना है कि ईद उल अजहा बहुत महदूद पैमाने पर होगी। पाबंदियों से मुतालिक सिंध हुकूमत के फैसले से मुत्तफिक हो। सिंध में कोरोना के बढ़ते वार, फिर पाबंदियां लग गईं। आज से रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग बंद। 17 जुलाई से पहली ता 8वीं जमात के स्कूल बंद करने का फैसला। तफरीही मकामात फिर बंद होंगे। इंडोर जिम्स और खेलों की सरगर्मियां भी बंद रहेंगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में 50% मुसाफिर सफ़र कर सकेंगे। दासू वाक़े के इब्तदाई तहकीकात में धमाके के शवाहिद मिले हैं। फवाद चौधरी का ट्वीट। कहते हैं वाक़े में दहशतगर्दी को खारिज अज़ इम्कान करार नहीं दिया जा सकता। वज़ीर आज़म इसकी तहकीकात की निगरानी खुद कर रहे हैं। वफाकी हुकूमत चीनी हुकाम के साथ भी राब्ते में है। वाक़े में 13 अफराद जाँ बहक और मुतादिद जख्मी हुए थे।
وزیر اعظم عمران خان اور افغان صدر اشرف غنی کی ملاقات کل متوقع ہے۔ پاکستان جلد افغان قیادت کے اہم لوگوں کو اسلام آباد آنے کی دعوت دے رہا ہے، جس کا مقصد ہے کہ ہم مل بیٹھ کر افغان امن عمل کو آگے بڑھا سکیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں دلی کے ساتھ مذاکرات کا راستہ سری نگر سے ہو کر جاتا ہے۔ اگر بھارت کا رویہ یہی رہتا ہے جو کشمیر پر ہے تو مذاکرات کیسے ہو سکتے ہیں؟ نیب راولپنڈی کا سابق صدر آصف زرداری کو ایک اور نوٹس، نیو یارک پراپرٹی کیس میں کل جواب طلب کر لیا۔ اس سے پہلے نیب نے 24 جون کو جواب مانگا تھا۔ سابق صدر کو تفصیلی جواب انویسٹیگیشن ونگ میں جمع کرانے کی ہدایت۔ کس سیاستدان اور بیوروکریٹ سے کتنی ریکوری ہوئی، کس نے پلی بارگین کی؟ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے نیب کو بھجوائے گئے کیسز پر پیش رفت رپورٹ طلب کر لی۔ خواجہ آصف نے کہا پی اے سی کو کیسز نیب یا ایف آئی اے کو نہیں بھیجنے چاہیے، پارلیمنٹ بالادست ہے، کمیٹی اپنی حدود کا تحفظ کرے۔ کنٹرولر جنرل اکاؤنٹس کی عدم حاضری پر کمیٹی کا اظہار برہمی، ڈپٹی کنٹرولر کو اجلاس سے واپس بھیج دیا۔ کراچی میں ڈاکوؤں کی بینک لوٹنے کی کوشش ناکام، پولیس کے ساتھ فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو ہلاک۔ ملزم کورنگی میں بینک کے عملے کو یرغمال بنا کر لوٹ مار کر رہے تھے، پولیس کے پہنچتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ 3 ڈاکو فرار، پولیس کی جانب سے گرفتاری کے لیے چھاپے۔ راولپنڈی میں 2 گروپوں کے درمیان دیرینہ دشمنی پر فائرنگ کا تبادلہ، 3 افراد قتل، 1 زخمی، مقتولین میں 2 بھائی اور 1 کزن شامل، پولیس نے تحقیقات شروع کر دی۔ کراچی میں نالے پر قائم 50 سال پرانی جوبلی مارکیٹ مسمار کرنے کا کام شروع، مارکیٹ کے صدر کہتے ہیں دکانیں گرنے سے 10,000 لوگ بے روزگار ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا متاثرین کی تکالیف کا اندازہ ہے، لیکن بڑے نقصان سے بچنے کے لیے انہدامی کارروائی ضروری ہے، دکانداروں کو متبادل جگہ فراہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایڈوانس ٹیکس کے خلاف آل پاکستان فارما موومنٹ کی شٹر ڈاؤن ہڑتال، کراچی، لاہور اور پشاور سمیت تمام شہروں میں میڈیسن مارکیٹ بند۔ کیمسٹ یونین کا کہنا ہے ٹیکس کا فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو 19 جولائی سے غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال کر دیں گے۔ قطر جانے والے پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، پاکستانیوں کے لیے آن ارائیول ٹورسٹ ویزے کا اعلان، قطری حکومت کی طرف سے باقاعدہ تحریری احکامات جاری کر دیے گئے۔ ادھر متحدہ عرب امارات نے پاکستانیوں کے لیے کورونا ویکسینیشن کا تصدیقی سرٹیفکیٹ لازمی قرار دے دیا۔ نادرا سے جاری کردہ سرٹیفکیٹ کی تصدیق دفتر خارجہ اور UAE سفارت خانے سے کرانا ہوگی۔ نئی پابندی کا اطلاق 1 اگست سے ہوگا۔ ملک میں بارشوں سے سیلاب کا خدشہ، محکمہ موسمیات نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ 16 سے 22 جولائی تک دریائے سندھ، کابل، جہلم اور چناب کے قریبی علاقوں میں بھی شدید بارشوں کا خدشہ، راوی اور ستلج بھر سکتے ہیں۔ 20 جولائی سے دریائے سندھ، کابل، جہلم اور چناب میں پانی کا بہاؤ غیر معمولی ہو سکتا ہے۔ دریائے راوی اور چناب میں گرنے والے نالوں میں بھی طغیانی آ سکتی ہے، حفاظتی انتظامات کرنے کی ہدایت۔ پشاور کی مویشی منڈی میں چولستانی ببلو کے قد کاٹ کی دھوم، بیل کا وزن 30 من، چال ڈھال لاجواب تو رنگ بھی بے مثال، مالک نے 25 لاکھ کی ڈیمانڈ کر دی۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا T20 کل کھیلا جائے گا۔ انگلینڈ کا مختصر فارمیٹ کے لیے 16 رکنی اسکواڈ کا اعلان، کرونا وائرس کے باعث ڈراپ ہونے والے مستقل کھلاڑیوں کی واپسی، ایون مارگن ٹیم کی قیادت کریں گے، جسن رائے، معین علی اور عادل رشید بھی ایکشن میں نظر آئیں گے۔